बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अज़ीज़ान मोहतरम, आज मैं आमाले रोज़ अरफा के बारे में कुछ बोलना है, इसलिए कि एक ऐसा दिन आने वाला है हम सब के लिए कि इससे बड़ा कोई दिन नहीं है। इस साल का 2020 1441 हिजरा का ये आखिरी दिन है, लास्ट डे। पूरे साल में 12 मंथ्स में एक रात है, एक दिन है। प्लीज़ आमाल रोज़ अरफे के बारे में बताना। अल्लाह ने एक रात रखी और एक दिन रखा। रात कौन सी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा अदरा का मा लैलतुल क़द्र। ये मैं नहीं बोल रहा, अल्लाह बोल रहा, कुरान बोल रहा कि तुम क्या जानो वो रात क्या है। कौन सी रात? रमज़ान का जो पीक था, जो गुजर गया, शब क़द्र की रात, या 19 थी या 21 थी या 23 आपने अमल किए। वो ऐसी रात थी कि खुद अल्लाह बोल रहा कि वमा अदरा का मा लैलतुल क़द्र। तुम क्या जानो वो रात क्या है, तुम क्या जानो वो रात क्या है। 1000 महीने का एग्जाम्पल दिया गया कि 1000 मंथ्स के बराबर है। उस रात की मारिफत के बारे में कहा कि उस रात की मारिफत को कोई हासिल ही नहीं कर सकता। उस रात को लेके जाके मिलाया गया शहजादी कौनैन मादर हसनैन बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से, कि जैसे कोई फातिमा सलामुल्लाह अलैहा का की मारिफत को हासिल नहीं कर सकता, उसी तरह शब क़द्र की मारिफत को हासिल नहीं कर सकता। मैंने बहुत बोला इस पे, वो रात गुजर गई। उस रात के बारे में कहा कि अगर तुम्हारे गुनाह सितारों के मानिंद होंगे, स्टार्स के मानिंद, ड्रॉप्स ऑफ वाटर के बारे मानिंद होंगे, तो अल्लाह उस रात को माफ़ करेगा। और रात गुजर गई, दिन गुजर गया, रमज़ान चला गया, लेकिन हमको एहसास हुआ कि हमारे गुनाह माफ़ हुए। एक चीज़ याद रखो, ये सबसे पहली चीज़ को याद रखो कि हमारे गुनाह हैं। इसीलिए हर मासूम ने गुनाह को पहले याद किया, फिर अपनी हाजत को पेश किया। फॉरगिवनेस की दुआ पहले की। इमाम अली अलैहिस्सलाम दुआ कुमैर में बोल रहे, रब्बे अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली ज़ुनूबी तहबस दुआ, कि अल्लाह वो गुनाहों को माफ़ कर दे कि जो मेरी दुआ के बीच में आ गए, तेरी रहमत के बीच में आ गए। इमाम अली अपने लिए नहीं बोला, खुदा ना खासा सोच भी नहीं सकते मौला अली के बारे में, सोचना कुफ्र है। अली वो कि जिसकी मोहब्बत ईमान है, जिससे बुग़्ज़ कुफ्र निफाक है। अली ज़मीन और आसमान का मालिक है, वो अली ये बात कर। इमाम अली सिर्फ इसलिए बता रहे कि देखो मैं अली जैसा बंदा हो गया, अल्लाह से ऐसे मांगा, तो तुमको क्या हुआ। वो रात गुजर गई दोस्तों। अब वो उसके बारे में कहा कि अगर, प्लीज गौर से सुनना, अगर शब क़द्र में किसी के गुनाह माफ नहीं हुए, खुदा ना खास्ता, तो उसको वेट करना पड़ेगा रोज़े अरफा का। ये मेरे जुमले नहीं है, मासूम के जुमले। अरफा वो दिन आ गया। It's just 4-5 days left now. 9th of Zilhijjah, first day of the Hajj. हज का पहला दिन, जिस दिन सारे हाजी मैदान अरफा में रहते। अरफा एक मुलाकात का नाम है। अरफा एक मुलाकात का नाम है। नबी आदम और जनाब हवा की जो मुलाकात हुई थी ज़मीन पे आने के बाद, 200 ईयर्स तक नबी आदम अलग थे, जनाब हवा अलग थी। जब जन्नत से वो लोग दोनों ज़मीन पर आए तो पूरी ज़मीन पे कोई नहीं था, सिर्फ जनाब आदम थे या जनाब हवा थी। हवा अलग आई, आदम अलग आए। 200 ईयर्स तक आदम रोते रहे, गिरिया करते रहे, दुआएं मांगते रहे। 200 ईयर्स के बाद वो कुरान की आयत आई कि हमने आदम तुमको माफ़ कर दिया, हमने तुमको हर चीज़ वापस कर दी। उसके बाद आदम के 200 ईयर्स के बाद जब ये दोनों आए हज के लिए, इसलिए कि इनको स्ट्रेस था, अपनी लैंग्वेज में बोल रहा, स्ट्रेस था, सुकून नहीं था, तो अल्लाह ने कहा था मेरे घर को आओ। तो एक चीज़ और याद रखो, अगर खुदा ना खास्ता कभी किसी को स्ट्रेस है तो तस्बीह, अल्लाह की तस्बीह पढ़ो, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर, या फिर उम्रे पे जाओ या हज पे जाओ। अल्लाह के घर को जाओ, तुम्हारा स्ट्रेस दूर होता, अल्लाह सुकून अता करता। उसके बाद जब पहुंचे तो वहां पे जिब्राइल ने आदम को लेके जहां सही करते सफ़ा पे, वहां पहुंचे, और उधर से जनाब हवा आई मरवा पे। तो दोनों मिलके, दोनों नीचे उतर के मैदान अरफा में आए। मैदान अरफा में जब आए तो जिब्राइल ने जनाब हवा से जनाब आदम की मुलाकात कराई थी। उस वक्त ज़मीन के ऊपर सिर्फ 2 आदमी थे, जनाब आदम थी, जनाब हवा। तो अरफा जो है एक मुलाकात का नाम है, मैदान अरफा। अल्लाह हमको जाना नसीब करे, अल्लाह हमको हज नसीब करे। तो अरफे का दिन अल्लाह ने रखा सिर्फ इसलिए कि हमारे गुनाह माफ़ हो जाए। अब इसके बाद
پھر پورا پلٹ کے شب قدر تک آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. خدا نہ خاصا اب ایزی مت لو کہ اگر عرفہ گزر گیا تو کیا فرق پڑے گا. نہیں, اگر گناہ معاف نہیں ہوں گے تو اگر موت آ جائے تو کیا ہونے والا ہے. فارگیونیس از سب سے بڑی چیز. جب گناہ معاف ہوتے تو رحمت نازل ہوتی, تمہاری دعائیں قبول ہوتی. جو تمہاری لائف کے آبسٹیکلس ہیں, جو ہرڈلس ہیں, جو رکاوٹیں ہیں, وہ روز عرفہ کو تم دور کر سکتے. روز عرفہ کے بارے میں بتایا گیا کہ اگر ذروں کے برابر بھی تمہاری حاجات ہے, ذروں کے برابر بھی تمہارے گناہ ہے, اللہ بول رہا کہ میں گناہوں کو معاف کرنے تیار ہوں. تم آؤ تو میرے پاس میدان عرفے کے دن آؤ. تو جو حج عرفہ چلے جائے وہ تو بہت اچھی بات ہے. اگر عرفہ ہم میدان عرفہ نہیں جا سکے, ہم اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے, جہاں پوری دنیا میں جہاں آپ لوگ گھروں میں بیٹھے ہوئے, میری خواہش ہے آپ سے, میری ریکویسٹ ہے آپ سے کہ عرفے کا دن صبح سے لے کے شام تک نہیں ہے, سن رائز سے سن سیٹ تک کا پورا دن نہیں ہے. نو, زوال سے شروع ہوگا. زوال یعنی ظہر کی نماز کے بعد, ظہر سے شروع ہوگا مغرب تک چلے گا, یعنی عصر کے آخری حصے تک جائے گا. یہ 7 گھنٹے 8 گھنٹے 10 گھنٹے کے دن ہے بس, ناٹ مور دین 8 to 9 hours 10 hours. جہاں آپ رہتے وہ آپ کو معلوم ہے کہ زوال کب شروع ہو رہا اور مغرب کب آ رہی. تو یہ 10 گھنٹے, یہ ٹوٹل 10 hours تمہاری پوری ڈیسٹینی کو سال بھر کی کمنگ 2021 کی, آپ 20 میں ہیں, 21 14 42 ہجرہ کہ پورا سال شب قدر تک کے تمہارے سارے گناہوں کو معاف کروانا چاہتے, اللہ کی بارگاہ میں قریب ہونا چاہتے, فارگیونیس کی دعا کرنا. اس دن صرف اللہ سے مانگو, معصومین کا واسطہ دے کے. معصومین سے بھی مانگ سکتے, کوئی مشکل نہیں. اللہ سے مانگو معصومین کا واسطہ دے کے, امام علی کا واسطہ دے کے, بی بی زہرا کا واسطہ دے کے, اللہ کے رسول کا, مولا حسن, مولا حسین, 4 ماں شہزادی زینب, شہزادی ام کلثوم کا واسطہ دو اور دے کے اس دن دعا مانگو. اتنا امپورٹنٹ دن ہے کہ اگر یہ دن چلا جائے گا تو سوائے پرابلم کے اور کچھ نہیں, اسٹرگل کے کچھ نہیں. آپ کو معلوم ہے سال بھر ہم اللہ کے دروازے کو نوک کرتے ہو نا, صبح شام کرتے ہو, دعا مانگتے ہو کہ اللہ پلیز اوپن دا ڈور فور می. عرفے کا دن اللہ ساری رحمت کے دروازوں کو کھول کے بیٹھا ہوا, ساری رحمت کے دروازے کھلے ہوئے. اللہ بول رہا کہ اے میرے بندے, آج ساری رحمت کے دروازے کھل گئے, جو تجھے مانگنا ہے مانگ لے, میں دینے تیار ہوں. خالق کائنات, رب العالمین, عزیز و یا غفار, ہمارا رب العالمین رب المشرقین والمغربین بول رہا کہ جو تجھے مانگنا ہے مانگ لے. آج عرفے کا دن ہے. عرفے کا دن کی اتنا بڑا دن ہے, اتنا, اس لیے کہ یہ دن کے ہمارے پاس امپورٹنس نہیں ہے, ہم سمجھ ہی نہیں پا رہے یہ دن کیا ہے. پورا سال تم اسٹرگل کرنا چاہتے ہیں, مت کرو, یہ ایک دن مانگ لو. لیکن سارے کنڈیشنز اپلائی ہوتے ہیں. میں کنڈیشنز بات نہیں کر رہا, یو نو ویری ویل, میری اسپیچز آپ نے اتنی سنی ہے کہ میں بار بار بول رہا سارے کنڈیشنز کے ساتھ ہے. یہ نہیں کہ اس کے بعد میں بیک بیٹنگ کروں, یہ نہیں کہ اس کے بعد میں گناہ کروں, یہ نہیں کہ اس کے بعد میں میوزک سنتا رہوں. یہ ساری کنڈیشنز اپلائی ہوتے. اس کے بعد تم اگر آج آ کے معافی مانگ کے بولے کہ اللہ میں یہ بھی چھوڑا, مجھے معاف کر دے, وہ اتنا کریم ہے, اتنا تواب و رحیم ہے, وہ کہتا ہے کہ میں سب کو معاف کر دوں گا. تو اعمال عرفے میں امپورٹنس میں آپ کو صرف عرفے کے بتا رہا تھا کہ ایک اویئرنیس آنا ہمارے یوتھ میں. میں یوتھ کو بھی بول رہا, چھٹی لو, ہاف ڈے بریک کرو, آفیسز کو بریک کرو, اور بریک کر کے ڈونٹ مس دس چانس. پھر 1 سال کے بعد آئے گا, زوال سے لے کے تم آفٹرنون سے سیدھا عمل کرنے چلے جاؤ. آج کل مسجدیں بند ہے, امام بارگاہ بند ہے, ڈزنٹ میٹر, اپنے گھر میں بیٹھو, گھر میں بیٹھ کے کرو. اس لیے کہ اگر وہ دن نکل جائے گا نا, میں بار بار یہ بات بول رہا, آپ سوچو وہ اتنا بڑا دن ہے کہ اس دن اگر کوئی آ کے دعا مانگتا ہے اللہ کی بارگاہ میں, تو اللہ اس کے سارے گناہ معاف کر کے اس کے اوپر رحمت نازل کر دیتا ہے. جتنے تمہاری لائف کے آبسٹیکلز ہیں نا, وہ سب دور ہوتے. اور یہ دن اگر ہم سے مس ہو گیا, پتہ نہیں کل مجھے کوئی خدا نہ خواستہ کوئی بیماری آنے والی ہے, کل کوئی پرابلم آنے والا, کل خدا نہ خواستہ کوئی ایکسیڈنٹ ہونے والا. ہم کو پتہ ہے, ہم کو نہیں معلوم, ہم کو بالکل نہیں معلوم ہے. یہ دن تم بچ جاؤ گے. اچھا, عرفے کے اعمال کرنے سے پہلے, اعمال روز عرفہ کرنے سے پہلے اپنے آپ پلیز میرا ایک جملہ غور سے سننا, لڑکا لڑکی عورت مرد سب کو بولو, اعمال کرنے سے پہلے جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے جو آپ کو کرنا ہے وہ اعمال میں عرفے کے دن, عرفے سے بیفور عرفہ, یہ چیک کرو کہ تم اپنے رشتہ داروں سے, اپنی فیملی ممبر سے, اپنے کزن سے, کتنے لوگوں سے تم ناراض ہو. پھر بول رہا ہوں میں, اگر عرفے کا دن آنے سے پہلے چیک کرو کہ کیا تم کوئی کزن سے ناراض ہو, کیا تم کوئی اپنے ماموں بھائی بہن رشتہ داروں سے کوئی ناراض ہو, تو سب سے پہلے ان کو معاف کرو جا کے, یا ان کو سوری بولو, اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں جانا. عرفے کے اعمال کی سب سے امپورٹنٹ چیز ہی یہ کہ آپ کو امپورٹنس میں یہ ہے کہ پہلے تم لوگوں کو معاف کرو, اس کے بعد جا کے بولو اللہ فارگیو می.
तुम जाके लोगों से राजी हो, तुम राजी हो लोगों से, एक एक को बोल रहा, एक एक को बोल रहा। अगर तुम अरफे को रियली, अरफे को जानना चाहते, रियली तुम अल्लाह की रहमत को लेना चाहते, कोई ऐसा बंदा है कि जो बोले नो आई डोंट नीड, आई हैव गॉट इनफ रहमत, नहीं, रहमत खींच भी जाएगी खुदा न खास्ता। सबसे पहले रिश्तेदारों को माफ करो, अपने कजन्स को माफ करो। जो एक बीमारी, एक कैंसर हमारी कम्युनिटी में फैला हुआ है, इससे भी नाराज, उससे भी नाराज। मैं गरीब को नहीं बोल रहा, क्यों नहीं बोल रहा कि गरीब तो कभी किसी से नाराज ही नहीं होता, जिसका स्टेटस रहता वही नाराज होता। प्लीज हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करो, डोंट मिस दिस अपॉर्चुनिटी। 1 साल के तक आपको इंतजार करना पड़ेगा। सबसे पहले लोगों को माफ करो, इसलिए कि हम दुआए खुमैल में बोलते हैं, तड़प तड़प के बोलते हैं, हर पैसे वाला भी बोलता, गरीब भी बोलता, या सरियल रजा, या सरियल रजा, कि अल्लाह तू सबसे जल्दी राजी होने वाला है। तो जब बोल रहे आप सबसे जल्दी राजी होने वाला है, तो आप पहले राजी हो जाओ। जब तुम बोलोगे रोजे अरफा कि अल्लाह तू मुझसे राजी हो जा, आज ये जुमला बोलना कि अल्लाह तू मुझसे राजी हो जा, जब तुम ये बोलोगे कि अल्लाह तुम मुझसे राजी हो जा, तो अल्लाह पूछेगा कि तुम मेरे बंदों से कितना राजी हुए। याद रखो, इजी मत लो, इजी मत लो। अल्लाह से को रजा राजी करना है तो सबसे पहले अरफे में, अरफा आने से पहले 3 दिन 4 दिन है, सबसे पहले चेक कर लो कोई फैमिली मेंबर से अगर तुम नाराज नहीं है, सबसे राजी है, तो तुम्हारे रिस्क के दामन खुल जाएगा। बस मैं एक ही चीज, ये इंपॉर्टेंस ऑफ रोजे अरफा थी। अब मेरा दूसरा क्लिप है वो आमाल रोजे अरफा की, कि क्या करना, वो भी जरूर सुनो, वो भी 10 मिनट का है। आमाल रोजे अरफा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मैं वो अमाल नहीं बता रहा जो आपको किताबों में मिलेंगे, अगेन आई एम टेलिंग, किताबों के अमाल तो आपके पास है, लेकिन ये अमाल जो मैं आपको बता रहा हूं, इंशाल्लाह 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 इंशाल्लाह, ये उलमा से आया, मैं कोई अपनी तरफ से नहीं बता रहा, मैं आपको बता रहा, ये अमाल करो और पहले राजी हो जाओ, जो मेरी इंपॉर्टेंस मैंने बताई, उसके बाद आप वो अमाल करो, देन यू विल सी। अब मुझे कुछ नहीं चाहिए, आई डोंट नीड एनीथिंग फ्रॉम यू, आई जस्ट नीड योर दुआ। मेरे लिए दुआ कर देना, मौला आपको सलामत रखे। एक सलावत पढ़ ले मोहम्मद वाले मोहम्मद।